औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी बहनों और भाइयों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको ढेरों ढेर खुशियाँ दे, आमीन। आज हम जिस अजीम शख्सियत के बारे में जानेंगे उनका नाम है हज़रत बुहातत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आप जनाब इमरान बिन क़हास की ज़ौजा और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा हैं। नहायत नेक तीनत और पाकबाज खातून थी। मौरखीन ने आपका नाम युखाइल और योकबत भी तहरीर किया है। आपके जलीलुल कदर बेटे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की आपके यहाँ विलादत के ज़िमन में रवायात में आता है कि एक मरतबा फ़िरौन ने ख्वाब में देखा कि उसका तख्त उल्ट गया है। इस ख्वाब के देखने से वो बहुत परेशान और बेचैन हुआ। मुख्तलिफ काहिनों से इसने इस ख्वाब की ताबीर दरियाफ्त की। काहिनों ने फ़िरौन को बताया कि अनकरीब एक ऐसा बच्चा पैदा होने वाला है जो तेरी सल्तनत के ज़वाल का बाइस होगा। फ़िरौन को ख्वाब की ये ताबीर सुनकर बहुत ज़्यादा फ़िक्र लायक हुई। उसने इस बात का ये हल निकाला कि जो बच्चा भी पैदा होता उसको कत्ल करवा देता, जबकि वो लड़कियों को ज़िंदा छोड़ देता। तकरीबन 2 बरस इसी तरह होता रहा और बनी इसराइल के यहाँ जो भी लड़का पैदा होता फ़िरौन के कारिंदे इसे कत्ल कर देते। 2 साल गुजरने के बाद फ़िरौन के वज़ीरों ने इसे ये कहा कि बनी इसराइल में जो बड़ी उम्र के लोग थे वो तो वफ़ात पा चुके हैं और तुम इनके बच्चों को कत्ल करवा रहे हो, तो अगर इनकी नस्ल ख़त्म हो गई तो फिर हमारी खिदमत कौन करेगा। इसलिए हमारा मशवरा ये है कि 1 साल में जो बच्चे पैदा हों उनको कत्ल ना किया जाए और दूसरे साल में पैदा होने वाले बच्चों को कत्ल कर दिया जाए, ताकि हम लोगों की खिदमत के लिए बनी इसराइल में अफराद मुहैया हो सके। फ़िरौन ने इस मशवरे को पसंद किया और फिर इसी तरह ही किया जाने लगा। जिस साल बच्चों के कत्ल करने की मुआफ़ी थी उस साल हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और जिस बरस बच्चों को कत्ल कर देने का हुक्म था इस साल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। फ़िरौन ने इस साल अपने कारिंदों पर बहुत ज़्यादा सख्ती की। इस पर जो कारिंदे इस काम पर मामूर थे उन्होंने बनी इसराइल के घरों की सख्त निगरानी की। चुनांचे फ़िरौन के कारिंदे बनी इसराइल के जिस घर में चाहते बिला धड़क दाखिल हो जाते। इसी तरह फ़िरौन के कारिंदे जनाब इमरान के घर भी अचानक दाखिल हो गए। उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी बहन मरियम की गोद में थे। मरियम ने घबरा कर अपने भाई को गर्म तनूर में डाल दिया। तनूर में आग भड़क रही थी। उस वक्त मरियम के जहन में यही बात आई, क्योंकि उन्होंने जान लिया कि कारिंदों ने अगर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देख लिया तो बच्चे की जान तो वैसे भी जाएगी, तो अगर तनूर में डालने से चली गई तो कोई बात नहीं, अगर कारिंदों ने गोद में देख लिया तो इसके साथ बाकी घर के अफराद को भी सज़ा दी जाएगी। फ़िरौन के कारिंदे जब घर की अच्छी तरह तलाशी लेकर चले गए तो इस दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा शिद्दत गम से बेहोश हो गई। उनको जब होश आया तो सबसे पहले बच्चे के मुतालिक पूछा तो मरियम ने कहा, मैंने तनूर में फेंक दिया था। ये सुनकर आप परेशान हो गई और गम के साए आपके कल्ब पर छा गए। मगर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तनूर से बाहर निकाला गया तो आप बिल्कुल सही व सलामत थे। उस वक्त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 दिन थी। हज़रत बुहातत रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बड़ी फिक्र हुई, क्योंकि फ़िरौन के कारिंदे किसी भी वक्त घर में दाखिल हो सकते थे। इस खौफ और डर की वजह से उन्होंने अपने घर में मशवरा किया कि आखिर ये बच्चा ही है और आवाज़ भी ज़रूर निकालेगा। अगर इसकी आवाज़ फ़िरौन के कारिंदों में से किसी ने सुन ली तो इस बच्चे के साथ हमें भी कत्ल कर देंगे। लिहाजा बेहतर ये है कि इस बच्चे को एक संदूक में रखकर दरिया नील में छोड़ दिया जाए। किसी गांव में चला जाएगा, ये बच्चा भी जिंदा रहेगा और हमें फ़िरौन के खौफ से निजात भी मिल जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा ने अपने बेटे को मज़ीद चंद दिनों तक अपना दूध पिलाया। इस मुद्दत के दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ना रोते थे और ना ही अपनी वालदा माजिदा की गोद में ज़्यादा हरकत करते थे। इसी तरह 3 माह का अरसा गुजर गया। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा माजिदा को कुछ ख़तरा लाहिक हुआ। चुनांचे अल्लाह ताला ने इनके दिल में ये बात डाली कि अपने बेटे को एक संदूक में बंद करके दरिया में डाल दे और कोई गम न करे, हम इसे तुम्हारी गोद में फिर से ले आएंगे। जैसे कुरान मजीद में इरशाद होता है, तर्जुमा है, और हमने मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा को अलका किया कि तू मूसा को दूध पिला, जब इसकी निस्बत कोई ख़तरा महसूस करे तो इसको दरिया में डाल देना
اور تم پریشان نہ ہونا اور نہ اندیشہ ہی کرنا، یقیناً ہم اس کو تیری طرف لوٹا دیں گے اور اس کو پیغمبروں میں سے کر دیں گے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ مائدہ نے ایک صندوق تیار کر کے اس میں روئی بچھائی اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آرام سے لٹا کر اوپر سے ڈھکن بند کر کے صندوق کو دریا نیل میں بہا دیا۔ اس دریا سے ایک بڑی نہر نکل کر فرعون کے محل میں سے گزرتی تھی۔ اس نہر کے کنارے پر فرعون نے اپنی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ اچانک فرعون کو ایک صندوق نہر میں بہتا ہوا نظر آیا۔ اس نے اپنے غلاموں اور کنیزوں کو صندوق باہر نکالنے کا حکم دیا۔ جب صندوق نہر سے نکال کر اس کے سامنے پیش کیا گیا تو اس نے اس کو کھولنے کا حکم دیا۔ جب صندوق کھولا گیا تو اس میں ایک انتہائی نورانی چہرے والا بچہ دکھائی دیا۔ اس خوبصورت چہرے کو دیکھ کر فرعون کے دل میں ایسی محبت موجزن ہوئی کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر فریفتہ ہو گیا۔ فرعون کی قوم کے لوگوں نے اس کو بہت ورغلایا اور کہا ہو سکتا ہے یہ بچہ وہی ہو جس نے آپ کی سلطنت کے زوال کا سبب بننا ہو۔ فرعون کے دل میں فکر پیدا ہوا اور اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قتل پر آمادگی کا اظہار کیا۔ یہ دیکھ کر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرعون سے کہا اس بچے کو قتل نہ کراؤ، کیونکہ پتہ نہیں یہ کس ملک کے سرزمین سے بہتا ہوا دریا میں آیا ہے اور تجھ کو اس بچے سے خطرہ لاحق ہے، وہ تو اسی ملک کے بنی اسرائیل میں سے بتایا گیا ہے۔ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس بات کو فرعون نے تسلیم کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں ہی رہنے لگے۔ جب دودھ پلانے کا مرحلہ آیا تو فرعون نے بہت سی دائیوں کو اکٹھا کیا تاکہ وہ بچے کو دودھ پلائیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی بھی دائی کا دودھ نہ پیا۔ فرعون اس بات سے بڑا پریشان ہوا۔ سارا دن دائیاں آتی رہیں لیکن کوئی بھی دائی اس بات میں کامیاب نہ ہوئی کہ بچے کو دودھ پلا سکے۔ ادھر دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ اپنے بیٹے کی جدائی میں بے چین تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن مریم صندوق کے بارے میں حالات کا جائزہ لینے کے لیے نہر کے ساتھ ساتھ جستجو کرتے ہوئے جا رہی تھی۔ ان کو یہ علم ہوا کہ صندوق فرعون کے ہاتھ لگ گیا ہے تو وہ فرعون کے محل میں گئی۔ یہاں پہنچ کر اس بات کا پتہ چلا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی بھی دائی کا دودھ نہیں پی رہے۔ یہ بات ان کے لیے باعث اطمینان ہوئی۔ ان کے ذہن میں ایک ترکیب آئی اور وہ فرعون کے پاس گئی۔ اس سے کہا میں ایک دائی کا پتہ دیتی ہوں، مجھے یقین ہے یہ بچہ اس کا دودھ ضرور پی لے گا۔ فرعون یہ بات سن کر خوش ہو گیا۔ اس نے کہا کہ ضرور ایسی دائی کو لے آؤ۔ اس کے بعد مریم اپنی والدہ کے پاس آئیں اور ان کو ساری بات بتائی، جسے سن کر حضرت بحاتت رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریشان ہو گئی، مگر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ اقدس سے ان کے قلب کو حوصلہ اور تسلی عطا ہوئی اور اپنی بیٹی مریم کے ہمراہ فرعون کے دربار میں پہنچی۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کی گود میں تھے اور فرعون ان کو بہلا رہا تھا کیونکہ آپ دودھ کے لیے رو رہے تھے۔ جب آپ کی والدہ مائدہ نے آپ کو گود میں اٹھا لیا تو آپ خاموش ہو گئے اور اپنی والدہ مائدہ کا دودھ پینے لگے۔ فرعون کو اس بات سے شک گزرا۔ اس نے حضرت بحاتت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ تو اس بچے کی کیا لگتی ہے؟ اس نے تو کسی بھی دائی کا دودھ نہیں پیا اور تیرا دودھ جلدی سے پی لیا ہے۔ انہوں نے جواب دیا کہ میں ایک صاف عورت ہوں، میرا دودھ خوشگوار ہے، اس لیے جو بچے مزاجاً نفاست پسند ہوتے ہیں وہ میرا دودھ پی لیتے ہیں۔ یہ سن کر فرعون کو کچھ تسلی ہوئی اور اس نے ان کو دودھ پلانے پر مقرر کر دیا اور بچے کو اپنے گھر لے جانے کی اجازت بھی دے دی۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ دیکھیے کہ حضرت بحاتت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بیٹے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لے کر اپنے گھر آ گئیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کا ان سے کیا ہوا وعدہ بھی پورا ہو گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام دودھ پینے کے زمانے تک اپنی والدہ مائدہ کے پاس ہی رہے اور اپنے گھر میں ہی پرورش پاتے رہے۔ دودھ پینے کی مدت پوری ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ مائدہ آپ کو پھر فرعون کے محل میں لے آئیں۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے محل میں ہی پروان چڑھتے رہے۔
جی یہ تھا تذکرہ حضرت بحاتت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. کریں، سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں.